Assalamu alaikum friends. Welcome back to my YouTube channel with another informative video. This is Mahnoor and you are watching How to Am. I hope आप सब बिल्कुल ठीक ठाक होंगे और बहुत खुश होंगे। फ्रेंड्स, सबसे पहले आप सबको मेरी तरफ से बहुत बहुत रमज़ान मुबारक। अल्लाह ताला आप सबके रोज़े कबूल फ़रमाए, आपकी तमाम इबादत कबूल फ़रमाए और नेकियां करने की तौफीक अता फ़रमाए। आमीन सुमा आमीन। तो फ्रेंड्स, चलते हैं आज की वीडियो की तरफ। आज की वीडियो है टेक्स्ट स्क्रॉलिंग से रिलेटेड। आप सोच रहे होंगे कि ये कुछ नया तो नहीं है। नहीं फ्रेंड्स, आप गलत सोच रहे हैं। टॉपिक सेम है बट मेथड न्यू होगा, ऐप न्यू होगी और एक नई ऐप में नए तरीके से हम सीखेंगे टेक्स्ट को स्क्रॉल करना और बहुत ही आसान तरीके से, ताकि आपकी तमाम मुश्किलात दूर हो जाएं और आप कम टाइम में अच्छी और क्वालिटी वीडियो बना सकें। तो फ्रेंड्स, वीडियो को एंड तक देखिएगा। उम्मीद है आपको वीडियो बहुत पसंद आने वाली है। तो जो ऐप हम यूज़ करने वाले हैं उसका नाम है यूकट। और आप ये कहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं? आपने प्ले स्टोर पर जाना है। प्ले स्टोर ओपन करने के बाद आप सर्च बार में टाइप करेंगे YOUCUT यूकट। ठीक है, जैसे ही आप सर्च करेंगे नंबर 1 पर ये ऐप नज़र आएगी, वीडियो एडिटर एंड मेकर। आपने इसको सिंपली इंस्टॉल कर लेना है। हमारे सामने यूकट ऐप डाउनलोड हो चुकी है। उसके बाद आपने इसको ओपन करना है। ओपन करने के बाद आपके सामने इस तरह का इंटरफेस होगा। तो आपने प्लस के आइकन पर क्लिक करना है और उसके बाद ये आपसे परमिशन लेगा, तो आपने इसको अलाउ कर देना है। आपके सामने आपके फ़ोन की गैलरी ओपन होगी। जो भी बैकग्राउंड अपनी वीडियो में यूज़ करना चाहते हैं, आप अपनी गैलरी में से वो बैकग्राउंड सेलेक्ट कर लें। वीडियो भी हो सकती है, इमेज भी हो सकती है। तो मैंने एक इमेज डाउनलोड की थी, इसको हम यहाँ पर सिंपली ओपन कर लेते हैं। इसको आप सिंपली ड्रैग करेंगे और इसकी ड्यूरेशन को इंक्रीज़ करेंगे। हाफ मिनट तक मैंने इसकी ड्यूरेशन को इंक्रीज़ कर दिया है। इसके बाद हमने इसमें टेक्स्ट ऐड करना है। तो ये देखिए टेक्स्ट का ऑप्शन नज़र आ रहा है, आपने इस पर क्लिक करना है और यहाँ पर टेक्स्ट आप ऐड करेंगे। तो आपने जो भी टेक्स्ट एंटर करना है, आप सबसे पहले उस टेक्स्ट को कॉपी करेंगे। तो मैंने नोटपैड पर एक स्टोरी को कॉपी किया हुआ था और ये हमारे सामने स्टोरी आ चुकी है। लाइंस बहुत ज़्यादा लंबी हैं और ये एक ही सीक्वेंस में चलता हुआ आ रहा है। तो आपने क्या करना है, आपने अपने टेक्स्ट को इंटरेस्टिंग बनाने के लिए इन लाइंस को कट करते जाना है और स्मॉल लाइंस में कन्वर्ट करते जाना है। जो भी लाइन आप नेक्स्ट लाइन में मूव करना चाहते हैं, आपने स्पेस बार को वहाँ पर लेकर जाकर और एंटर प्रेस कर देंगे और वो लाइन आपकी डिवाइड हो जाएगी इन 2 लाइंस। ठीक है, तो इस तरह से आपने अपने पूरी स्टोरी को या पूरे टेक्स्ट को एडिट कर लेना है और स्मॉल लाइंस में डिवाइड करते जाना है। उसके बाद हम इस सारे टेक्स्ट को करेंगे सिलेक्ट। ठीक है, इसको सिलेक्ट ऑल करके सिलेक्ट करेंगे और कॉपी पर क्लिक करेंगे तो टेक्स्ट आपका कॉपी हो जाएगा। इसके बाद अगेन हम यूकट ऐप में आएंगे, प्लस के आइकन पर क्लिक करेंगे, प्रोजेक्ट नज़र आएगा, आपने इसको ओपन कर लेना है और अगेन हम टेक्स्ट पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर हम इसको स्टोरी को पेस्ट कर देंगे। पेस्ट करने के बाद आपने इसको सिंपली टिक पर क्लिक कर देना है। पहले हम इसके साइज़ को एडजस्ट कर लेते हैं। आपने अपने फिंगर और थंब की मदद से टेक्स्ट को ज़ूम आउट करके और इसके साइज़ को थोड़ा सा डिक्रीज़ करके और इसको हम एडजस्ट कर लेंगे। इस तरह से मैं इस टेक्स्ट को एडजस्ट करते हुए नीचे लेके आ रही हूँ थोड़ा सा, और इसको हम थोड़ा सा और इंक्रीज़ कर देते हैं क्योंकि ये ज़्यादा छोटा हो गया है। तो इस तरह से हमने इसको इंक्रीज़ कर लिया है और उसके बाद आप इसके कलर को चेंज कर दें क्योंकि ये लाइट कलर है और बैकग्राउंड भी लाइट है, तो कलर टेक्स्ट का विजिबल नहीं है। तो इसके लिए हम कलर्स में जाकर और टेक्स्ट के कलर को डार्क कर देते हैं। इसके बाद बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट चीज़ जो है किसी भी टेक्स्ट की एडिटिंग में, वो उसका फ़ॉन्ट है। अगर आपके पास फ़ॉन्ट्स नहीं है अवेलेबल तो आपने उनको गूगल से डाउनलोड कर लेना है और मैंने इस पर ऑलरेडी वीडियोस बनाई हुई हैं कि आप गूगल से फ़ॉन्ट किस तरह से डाउनलोड कर सकते हैं। यूकट ऐप में इंस्टॉल करने के लिए आपने क्या करना है, सिंपली प्लस पर क्लिक करेंगे, आपने इंपोर्ट योर फ़ॉन्ट्स पर क्लिक करना है, फिर आपके सामने आपकी फ़ाइल मैनेजर ओपन हो जाएगा, वहाँ से आपने फ़ॉन्ट सेलेक्ट कर लेना है। अगेन हम एक और फ़ॉन्ट सेलेक्ट करते हैं, फिर हम करेंगे इंपोर्ट योर फ़ॉन्ट्स पर क्लिक और क्लिक करने के बाद यहाँ से हम डाउनलोड्स में जाएंगे और यहाँ पर आपको आपके फ़ॉन्ट्स नज़र आएंगे जो फ़ॉन्ट आपने डाउनलोड किए होंगे।
تو آپ نے اس کو سلیکٹ کر لینا ہے۔ تو میں نے یہاں پر نفیس نستعلیق فونٹ کو انسٹال کر لیا ہے۔ تو یہ ہمارا فونٹ اپلائی ہو چکا ہے اور آپ دیکھ سکتے ہیں ٹیکسٹ ایک دم سے بہت ہی اٹریکٹیو اور پیارا دکھنے لگا ہے۔ اور آپ نے ٹیکسٹ کو اس طرح سے ڈریگ کرتے ہوئے بیک گراؤنڈ کے اکارڈنگ اس کی ڈیوریشن کو انکریز کر دینا ہے۔ ٹیکسٹ کو اس طرح بالکل نیچے لے کر آئیں گے اور اس کے سٹارٹ میں کی فریم پر کلک کریں گے اور ایک کی فریم یہاں پر اپلائی کر دیں گے۔ اس کے بعد ہم ٹیکسٹ کے اینڈ پر جائیں گے، اینڈ پر جا کر اگین کی فریم پر کلک کریں گے اور اینڈ پر رہتے ہوئے ہی آپ نے ٹیکسٹ کو موو کر کے اوپر لے کر آنا ہے۔ رام سے سلولی آپ ٹیکسٹ کو موو اپ کرتے جائیں گے، بہت ہی دھیان سے آپ نے اس کو اسکرول کرتے ہوئے اوپر لے کر جانا ہے۔ اس کے بعد اب میں آپ کو پلے کر کے دکھاتی ہوں۔ تو یہ دیکھیے ٹیکسٹ ہمارا اسکرول ہونا سٹارٹ ہو گیا ہے، لیکن آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اس کی سپیڈ بہت زیادہ ہے۔ تو ٹیکسٹ کی سپیڈ کو ہم کس طرح سے سلو کر سکتے ہیں؟ تو اس کا یہ طریقہ ہے کہ آپ نے ٹیکسٹ کو سلیکٹ کرنا ہے۔ پہلے تو ہم ٹیکسٹ کی ڈیوریشن کو انکریز کر دیتے ہیں ڈریگ کرنے کے بعد۔ اس کے بعد آپ نے ٹیکسٹ کو سلیکٹ کرنا ہے اور جو کی فریم آپ نے اینڈ پر لگایا تھا اس کی فریم کو آپ نے سلیکٹ کر کے اور ڈریگ کر کے رائٹ کی طرف لے کے جانا ہے، بالکل ایسے جیسے میں آپ کو دکھا رہی ہوں۔ اس طرح سے آپ کی فریم کو جتنا ڈریگ کر کے رائٹ کی طرف لے کے جائیں گے ٹیکسٹ اتنا ہی زیادہ سلو ہو جائے گا۔ پہلے سے کافی کم سپیڈ ہے ٹیکسٹ کی، اب ٹیکسٹ تھوڑا سلولی موو کر رہا ہے، لیکن اگر ابھی بھی آپ کو لگتا ہے کہ ٹیکسٹ زیادہ تیزی سے موو کر رہا ہے، آپ اس کو ریڈ نہیں کر پائیں گے جلدی سے، تو آپ نے اگین ٹیکسٹ کو سلیکٹ کرنا ہے، کی فریم کو ڈریگ کرنا ہے ٹورڈز رائٹ، اور اب ہم اس کو پلے کرتے ہیں اینڈ ناؤ یو کین سی ٹیکسٹ کی سپیڈ کافی کم ہو چکی ہے۔ تو فرینڈز ہماری اسٹوری ایڈیٹنگ تو کمپلیٹ ہو چکی ہے۔ اب آپ نے اس پر اپنا وائس اوور کر دینا ہے۔ آپ چاہیں تو وائس ریکارڈ کر سکتے ہیں، اس ایپ میں بھی آپشن موجود ہے۔ ریکارڈ پر کلک کریں گے، اس کے بعد آپ نے یہاں پر مائک پر کلک کر دینا ہے اور آپ پلے کر کے ساتھ ساتھ آپ اس کو ریڈ کرتے جائیں گے۔ جب آپ پورا ٹیکسٹ ریڈ کر لیں گے تو آپ نے اس کو اوکے کر دینا ہے۔ وائس چینج کرنا چاہتے ہیں تو آپ کو لیفٹ سائڈ پر وائس چینجر نظر آ رہا ہے، 4-5 آپشنز موجود ہیں۔ آپ چاہیں تو افیکٹ لگا سکتے ہیں وائس کا کوئی بھی، لیکن نہیں چاہتے تو آپ اس کو سمپلی نن پر کلک کر دیں گے اور ڈن کر دیں گے۔ اگر آپ اس ایپ میں ریکارڈ نہیں کرنا چاہتے، پہلے سے ہی اسٹوری کو ریکارڈ کیا ہوا ہے اور آپ چاہتے ہیں کہ اس کو یہاں پر امپورٹ کریں، تو اس کے لیے آپ نے کیا کرنا ہے، سمپلی یہاں پر آپ کو میوزک کا آپشن نظر آ رہا ہے، میوزک پر کلک کریں گے اور اس کے بعد آپ مائی میوزک پر کلک کریں گے۔ جتنی بھی آڈیوز آپ نے ریکارڈ کی ہوں گی وہ آپ کو شو ہوں گی۔ آپ نے ان میں سے جو آڈیو سلیکٹ کرنی ہے سلیکٹ کر لیجیے، یوز پر کلک کریں گے اور یہ یہاں پر امپورٹ ہو جائے گی۔ اس کے علاوہ آپ اس کو ٹرم کرنا چاہیں ٹرم بھی کر سکتے ہیں، آڈیو کو فیڈ ان اینڈ فیڈ آؤٹ افیکٹس بھی موجود ہیں، آپ اپنے ساؤنڈ میں یہ افیکٹس بھی یوز کر سکتے ہیں۔ اوکے فرینڈس، تو ویڈیو ہماری ہو چکی ہے کمپلیٹ۔ آپ نے ساری ایڈیٹنگ ڈن کرنے کے بعد اس کو سمپلی سیو کر دینا ہے۔ سیو کے بٹن پر کلک کریں گے، جو بھی سیٹنگز ہیں آپ نے ان کو نہیں چھیڑنا، آپ نے اس کو سمپلی سیو پر کلک کر دینا ہے۔ 6 سیکنڈز میں آپ کے سامنے آپ کی ویڈیو ڈاؤن لوڈ ہو جائے گی۔ تو فرینڈز یہ دیکھیے ویڈیو ہماری ہو چکی ہے ڈن۔ شادی کو 2 سال گزر گئے تھے، ساس سسر نندیں دیور جیٹھ سب کھٹے میٹھے رشتے موجود تھے۔ ساس عقیلہ بیگم بہت دانا اور مدبر خاتون تھیں۔ امید ہے آج کی ویڈیو آپ کو بہت پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آئی ہے تو ویڈیو کو لائک کر دیجیے گا، چینل پر نئے ہیں تو سبسکرائب لازمی کیجیے گا۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کا حامی و ناصر ہو۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اجازت دیجیے، دعاؤں میں یاد رکھیے۔ اللہ حافظ۔